बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरिट न्यूज़ के प्रोग्राम पिन पॉइंट में मैं हूं जावेद कमेना। आज हम बात करेंगे कि क्या निगरान हुकूमत और निगरान वज़ीर आज़म जो हैं उसमें मुस्लिम लीग नून की किस हद तक रज़ामंदी शामिल थी। इस पर मैं ख़बर तो पहले दे चुका हूँ, लेकिन थोड़ा सा इस पर तफसील से रोशनी डालेंगे ताकि ये जो स्पेकुलेशंस हो रही हैं कि शायद PDM या मुस्लिम लीग नून के साथ हाथ हो गया हुआ है निगरान सेटअप के लिए, तो मैं थोड़ी सी खबर इसमें और ज़रा डिटेल के साथ बताता हूँ। दूसरा ये बताएंगे कि नेक्स्ट मंथ जो है 16 सितंबर को चीफ जस्टिस बंदयाल साहब जो है वो तो रिटायर्ड हो रहे हैं, तो क्या वो अकेले जा रहे हैं या उनके साथ कुछ और जजेस भी जा रहे हैं। उससे पहले बात करेंगे कि कल बुशरा बीबी की मुलाकात हुई चेयरमैन PTI के साथ अटक जेल में, तो खास साहब की हालत ज़ार देखकर उनको कल खासा दुख हुआ, अफसोस हुआ और यहाँ तक इतलात है कि उन्होंने रोना भी शुरू कर दिया। लामहला साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म भी हैं, एक मुल्क के बहुत बड़े लीडर भी हैं, और जेल जो है वो इतनी अच्छी जगह नहीं है खुदा ना खास्ता कि जहाँ पे बंदा खुश हो। वहाँ पे तो सेहतमंद बंदा भी जो है वो बीमार हो जाता है, और वो कहते हैं ना, दुआ करते थे कि या अल्लाह पाक दुश्मन को भी थाने कचहरी और जेलों के चक्कर न लगवाना और कोई बीमारी हॉस्पिटलों के चक्कर न लगवाना। तो ये हकीकत बात है, लेकिन खास साहब को शायद एहसास हो जाएगा कि अपने दौर हुकूमत में वो किस तरह लोगों को अंधाधुंध जेलों के अंदर डालते रहे हैं। शायद अल्लाह ताला की आजमाइश भी हो खान साहब को ये एहसास दिलाने के लिए। अब दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। 2 दिन से मैं खबर दे रहा था, मैं इधर खबर देता हूँ और अगले दिन कोई मुल्क के सीनियर साफ़ी इसी पर ही बात कर लेते हैं। लकीली कह लें वो मेरी उस चीज़ की तस्दीक हो जाती है, और तीसरी दफ़ा फिर तस्दीक कर रहा हूँ कि कल भी पैगाम लेके गई हैं बुशरा बीबी। खान साहब ने 2 साल के लिए बाहर जाने के लिए रज़ामंदी ज़ाहिर की है, लेकिन ताहाल जो मैंने पहले अर्ज़ की थी, मैं उसी खबर पे कायम हूँ कि गारंटर की तलाश है। खान साहब तो कह रहे हैं कि मैं वहाँ जाकर नहीं बोलूँगा, कोई बात नहीं करूँगा, लेकिन जब तक इसमें आपको पता है कोई दोस्त मुल्क जो है वो गारंटी ना दे जो कल को इस पर पहरा भी दिलवा सकता हो, उस वक्त तक ये चीज़ें तस्लीम नहीं की जाती। अब बात करते हैं कि क्या निगरान सेटअप या निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर मुस्लिम लीग नून किसी मखमसे का शिकार थी या उनकी रज़ामंदी से हुआ है। तो मैं तो इस बारे में ख़बर पहले दे चुका हूँ जी। 100% मियाँ नवाज़ साहब भी इस पर रज़ामंद थे, शहबाज साहब भी, और पूरी PDM की जमातें इसके ऊपर रज़ामंद थी, क्योंकि ये बड़े घर से नाम आया था तो किसी की मजाल ही नहीं थी कि वो डिसएग्री करते। उसमें मैंने ये भी रेफरेंस दिया था कि इसहाक डार साहब के बारे में ये कहा गया कि जो सख्त फ़ैसले करने जा रहे हैं और गैर मारूफ फ़ैसले करेंगे, गैर मकबूल जो डिसीजन होंगे उसका सारा बैगेज जो है वो आप लोगों के ऊपर आएगा, तो इसलिए हमें वो बंदा रखने दें जो जिसको वो इस तरह के सख्त फ़ैसले करे, लेकिन उसका बैगेज आप लोगों पर ना आए, ताकि आइंदा भी अगर आप इलेक्शन जीत कर आते हैं तो वो जो पिछला गंद है वो आपके सर पर नहीं होगा। और आज आपने देख लिया कि 17.5 रुपये पेट्रोल और 20 रुपये डीज़ल जो है उसकी कीमतों में इजाफा हो गया है। तो मेरा ख्याल है 1 महीने के बाद जितनी ये और इन्फ्लेशन और ये पेट्रोल, बिजली सब की कीमतों में इजाफा होगा, तो लोग जो है वो पिछली हुकूमत को याद करेंगे। इसी तरह जब PDM की गवर्नमेंट आई थी और उन्होंने चीज़ों के रेट्स बढ़ाए थे, तो उस वक़्त लोग खान साहब को याद करते थे। तो ये कुछ इसलिए थोड़ा टाइम भी ज़्यादा लिया गया है। एक तो हल्का बंदियाँ का इशू था ही था, दूसरा ये था कि कुछ लोग किसी हद तक भूल जाएँ कि हमने महंगाई की थी, क्योंकि निगरान इससे भी कहीं ज़्यादा सख्त फ़ैसले करने जा रहा है, जो मुंतखब सियासी हुकूमतें करते हुए डरती हैं अवाम के दबाव में या एक सियासी अपना साख बचाने के लिए। दूसरी बात कि जो नाम काबीना में आ रहे हैं, निगरान वज़ीर-ए-आज़म जो अपनी निगरान काबीना बना रहे हैं, उसमें जितने नाम आ रहे हैं बशमूल 2 सीनियर साफ़ी हामिद मीर साहब और सलीम साफ़ी साहब, वो उसमें 70% लोग वो हैं जो जिनका एफिलिएशन या ताल्लुक़ नून लीग के साथ है, और कुछ जो 2-3 लोग ऐसे होंगे कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, जैसे जिलानी साहब का नाम भी आ रहा है, वो कि एक ब्यूरोक्रेट रिटायर्ड हुए, लेकिन गिलानी साहब के कज़न तो हैं। इस तरह फैसल वाडा साहब भी हैं। तो नाम कुछ इस तरह के जो आ रहे हैं, तो वो भी लग रहा है कि 100% जो है वो एक डिज़ाइन की गई थी काबीना के नाम पहले दिए गए थे। और यही वजह है कि देखिए कोई तसलसल में कमी नहीं है, कोई तब्दीली नहीं है, ना आ सकती है, वही चीज़ चलेगी आगे जो लेके चल रहे थे पिछली हुकूमत। एहसान नियाज़ी साहब की गिरफ़्तारी देख लें कि PDM की गवर्नमेंट या गई है तो निगरान सेटअप भी शुरू हो गया था ना। वो के डिसीजंस तो अभी नहीं लिए थे निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने, लेकिन वो अरेस्ट हो गए।
اور کل ایک اور پی ٹی آئی کی اہم شخصیت جو تھی ڈسٹرکٹ اوکاڑا سے، پیر شمشان بخاری صاحب، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں وفاقی وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے دوران جو ہے وہ پنجاب کے وزیر بھی رہے ہیں۔ انہوں نے بھی کل تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کر دیا، تو وہ اعلانات کا سلسلہ بھی چل رہا ہے اور گرفتاریوں کا سلسلہ بھی چل رہا ہے۔ اب میں تھوڑا سا یہ بتاتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کی ویسے تو پوری کی پوری ٹیم جو ہے وہ کاکڑ صاحب کے ساتھ ایز اٹ از ریٹین ہے، لیکن دو آفیسرز کا میں خاص طور پہ ذکر کروں گا، جس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ساری کی ساری ٹیم جو ہے نگران وزیر اعظم لے کے چل رہے ہیں، اور یہی چیز ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان سارے معاملات رضامندی سے طے ہوئے ہیں۔ جو ان کے سیکٹری تھے شہباز شریف صاحب کے، وہ جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب اس وقت بھی ان کے ساتھ تھے، اور اب جب پرائم منسٹر بنے تو اس وقت بھی توقیر شاہ صاحب ساتھ تھے۔ اچھا، جب یہ پنجاب میں تھے تو ان کے بارے میں ایک ہے کہ بہت سارے ایم پی ایز کو ناراضگی رہتی تھی، کیونکہ جیسے یہ اسٹیج پہ شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں تو یہ سامنے بیٹھ گئے ایم پی ایز، ان کے پیچھے توقیر شاہ صاحب بیٹھتے تھے اور وہ اشارہ کرتے تھے کہ یہ کام کرنا ہے، یہ نہیں کرنا ہے، یہ اور یہ اس طرح کر کے نا۔ توقیر شاہ صاحب بہت ہی قابل اعتماد ہیں شہباز شریف صاحب کے۔ نگران وزیر اعظم کاکڑ صاحب نے ان کو ریٹین کر لی ہے کہ میں ان کو ساتھ اپنے رکھوں گا، یہی انہی سے کام کروں گا، گو کہ ان کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے طور پہ تعیناتی ہوئی ہے ورلڈ بینک کے اندر، لیکن وہ نومبر میں انہوں نے جوائننگ دینی ہے، تو نومبر تک تو ایٹ لیسٹ یہ رہیں گے، لیکن انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ میں ان کو ایک تو ریٹین کروں گا، دوسرا بہت بڑا نام جو تھا جو نون لیگ کی بیوروکریسی میں اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی کام کرے تھے، اور ان کو بھی کاکڑ صاحب نے کہا کہ جی میں ان کو ریٹین کرنا چاہتا ہوں، وہ ہیں احد چیمہ صاحب۔ آپ کو پتہ ہے کہ احد چیمہ صاحب جیل بھی رہ کے آئے ہیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں، اور نون لیگ کے بہت قریبی تھے، پھر انہوں نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا تھا جب ان کے اوپر کوئی کیس ثابت نہیں ہوا، تو شہباز شریف صاحب نے ان کو اپنے سٹاف کے اندر ساتھ ریٹین کیا تھا، رکھ لیا تھا، اور آج کاکڑ صاحب نے بھی یہی فیصلے کیے کہ ان کو میں ساتھ ریٹین کروں گا۔ اب بات کرتے ہیں آخری کے جو چیف جسٹس بندیال صاحب ہیں، وہ تو ریٹائرڈ اگلے مہینے ہو رہے ہیں، اور میرا خیال ہے نواز شریف صاحب بھی اسی لیے واپسی کے بارے میں مخمسے کا شکار ہیں کہ وہ ان کے جانے کے بعد ہی شاید آئیں گے، اور کل ان کے خاندانی ذرائع نے تو دعویٰ کیا کہ ستمبر کے وسط میں نواز شریف صاحب تشریف لے آئیں گے، لیکن تاحال وہ تھوڑا سا ڈبل مائنڈڈ ہیں، کیونکہ کل خواجہ آصف نے بھی کہہ دیا کہ جب تک 0% رسک بھی ہوگا اس وقت تک بھی ہم میاں صاحب کو نہیں آنے دیں گے۔ تو کچھ ججز جو ہیں ان کے جوڈیشل کمیشن کے اندر ریفرنس گئے ہوئے تھے، اچھا اس ریفرنس کا فیصلہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے، ایک آنریبل سینئر جج کرتے ہیں کہ جی کیا ریفرنس ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، اگر وہ ریکمینڈ کر دیتے ہیں کہ جی یہ اس پہ چلنا چاہیے تو پھر وہ ان کے خلاف جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن میں بورڈ بنتا ہے اور کیس چل پڑتا ہے۔ اس میں وہی بینچ ہے جو بندیال صاحب کے ساتھ بیٹھتا ہے، وہ آنریبل ججز جو ہیں، اور تیسرے مظاہر اکبر نقوی صاحب ہیں، اور ایک لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں بٹی صاحب۔ یہ ریفرنس کا فیصلہ جو ہے سردار طارق مسعود صاحب کریں گے جو جسٹس ہیں، تو ان کو کسی سینئر صحافی نے سوال کیا کہ آپ ان کے بارے میں کب فیصلہ کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ آج کل چھٹیاں، اور چھٹیوں میں کوئی کام نہیں کرتا، یعنی 15 ستمبر تک چھٹیاں چلیں گی، اور 16 تاریخ کو ویسے بندیال صاحب ریٹائرڈ ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جب وہ لکھتے ہیں کہ جی ریفرنس ان کے خلاف چلنا چاہیے یا جاری رہنا چاہیے یا ریکمینڈ کرتے ہیں، اس کے بعد دو ہی آپشنز ان کے پاس ہوں گی، اگر وہ وہاں پہ کیس ان کے خلاف چلتا ہے تو تابل ان کے لیے مشکلات ہیں، اگر نہیں چلتا تو وہ پھر خود ریزائن کر دیں گے۔ تو یہ بھی ایک اسپیکولیشن ہے کہ شاید وہ بندیال صاحب کے ساتھ یہ بھی گھر خود ہی چلے جائیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔